अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं जो हर इंसान के लिए सबसे बड़ी हकीकत है। वो है मौत। हर इंसान चाहे वो किसी भी मज़हब से क्यों ना हो, इस बात को मानता है कि एक दिन हमें इस दुनिया से रुखसत होना है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या हम इस सफ़र के लिए तैयार हैं? मौत की हकीकत को समझना और इस पर सोचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुरान और हदीस में इसका बहुत डिटेल में ज़िक्र मिलता है। सूरा आले इमरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, हर नफ्स मौत का मज़ा चखने वाली है। यह आयत हमें याद दिलाती है कि दुनिया एक इम्तिहान है और इसका अंजाम मौत है। लेकिन मौत सिर्फ एक अंजाम नहीं, बल्कि एक नई ज़िंदगी की शुरुआत भी है। एक मोमिन के लिए मौत का सफ़र है जो उसे उसके रब से मिलाता है। लेकिन क्या सबके लिए मौत का सफ़र आसान होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत का जिक्र ज़्यादा करो क्योंकि ये तुम्हारे गुनाह मिटाने का ज़रिया है और तुम्हारी ज़िंदगी में परहेज़गारी लाता है। ये हदीस हमें याद दिलाती है कि मौत का जिक्र करना हमें दुनिया के फ़रेबों से दूर करता है और आखिरत के लिए तैयार करता है। इस वीडियो का मकसद ये है कि हम ये समझें कि मौत की तकलीफ़ का सबब क्या है। मलकुल मौत के बयानात में हमें मौत का जिक्र किस तरह से मिलता है और मौत के वक़्त कितनी तकलीफ़ होती है और उस तकलीफ़ से हम कैसे बच सकते हैं। तो अगर आप भी मौत की तकलीफ़ से बचना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें, इसमें बताए गए अमल पर अमल करें ताकि आप भी इस तकलीफ़ से निजात पा सकें। अक्सर लोगों के दिल में ये सवाल होता है कि कुछ लोग मौत के वक़्त ज़्यादा तकलीफ़ क्यों महसूस करते हैं और कुछ लोग आराम के साथ अपनी रूह को रब के हवाले कर देते हैं। इसका जवाब कुरान और हदीस में छुपा है। अल्लाह के फ़रिश्ते जो मलकुल मौत है, जो रूह निकालते हैं, उन्होंने कुछ ऐसे सबब और अमल का ज़िक्र किया जो इंसान की मौत के वक़्त की मुश्किलात को कम कर सकते हैं। ये बयानात सिर्फ़ एक वार्निंग नहीं बल्कि एक नसीहत है जो हर इंसान के लिए ज़रूरी है। हम इस वीडियो में इन दोनों पॉइंट को कुरान और हदीस की रोशनी में समझने की कोशिश करेंगे और आपको कुछ प्रैक्टिकल अमल बताएंगे जो मौत की तकलीफ़ को कम करने में मददगार होंगे। एक ज़रूरी सवाल, आप अपने दिल से ये सवाल ज़रूर करें, क्या हम इस दुनिया में अपनी मौत के लिए तैयारी कर रहे हैं? क्या हमारे अमाल ऐसे हैं जो हमारी रूह को सुकून के साथ रब के हवाले करने का ज़रिया बनेंगे? दोस्तों, मौत की हकीकत को समझना और उसके लिए तैयारी करना हर मोमिन का फ़र्ज़ है। तो चलिए इस जर्नी को शुरू करते हैं और जानते हैं मलाकुल मौत ने क्या फ़रमाया है जो हमें मौत की तकलीफ़ से बचा सकता है। मौत इंसानी ज़िंदगी की वो हकीकत है जो किसी को नहीं छोड़ता। चाहे हम कितने भी ताकतवर हो जाएं, कितनी ही तरक्की कर लें, एक दिन मौत हर किसी को अपने आगोश में ज़रूर लेगी। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, हर नफ्स मौत का मंजर चखने वाली है। मलाकुल मौत यानी मौत के फरिश्ते, इसका जिक्र कुरान और हदीस में अक्सर मिलता है। ये वो फरिश्ते हैं जो हर इंसान की रूह निकालते हैं, लेकिन ये काम एक नेक इंसान और एक गुनहगार के लिए बहुत अलग अलग होता है। जानते हैं गुनहगार और नेक इंसान की रूह कैसे निकाली जाएगी। नेक इंसान के बारे में पहले बात करते हैं। फरिश्ते इस इंसान के पास रूहानी और खुशबू के साथ आते हैं, उनकी रूह को बहुत प्यार से निकालते हैं और वो रूह इत्मीनान के साथ अल्लाह के हवाले हो जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नेक इंसान की रूह उस पर एक गुलाब की पानी की तरह निकलती है। वहीं गुनहगार इंसान की बात करें तो उसकी रूह के लिए फरिश्ते सख्त चेहरा के साथ आते हैं। वो रूह को ज़ोर से खींचकर निकालते हैं और उस इंसान को सख्त तकलीफ़ होती है। मलाकुल मौत ने इस हालत को बयां करते हुए कहा, गुनहगार की रूह का निकलना ऐसा है जैसे एक कांटे भरे बाग पर कपड़े को खींच कर निकाला जाए। मलाकुल मौत का एक रवैया में बयान मिलता है कि जब उनसे पूछा गया कि वो रूह कैसे निकालते हैं तो उन्होंने कहा, जो लोग अपनी ज़िंदगी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक गुजारते हैं उनकी रूह को निकालते वक्त उन्हें तकलीफ़ नहीं होती। लेकिन जिन लोगों ने अपनी ज़िंदगी में गुनाह किए और अल्लाह के हुक्म को तोड़ा, उनका रूह निकलते वक्त उन्हें वही गुनाह याद दिलाया जाता है और उन्हें सख्त दर्द का सामना करना पड़ता है। ये बयान हमें ये समझाता है कि मौत के वक्त का हाल पूरी तरह इंसान के अपने आमाल पर डिपेंड करता है। जैसे उसके आमाल वैसी उसकी मौत। दोस्तों, मौत की सख्ती हर इंसान के लिए एक रियलिटी है, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल ने हमें इस मुश्किल वक्त को आसान बनाने के लिए कुछ रास्ते बताए हैं। ये अमल ना सिर्फ हमारी दुनिया को बेहतरीन बनाते हैं, बल्कि आखिरत में भी हमें सुकून की और राहत देते हैं।
پہلا عمل ہے توبہ اور استغفار۔ سورہ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ تو ہمیں دل سے اور سچی توبہ کرنی چاہیے اور گناہ کو چھوڑ کر اللہ کی راہ پر آنا چاہیے۔ دوسرا ہے نماز۔ ہمیں 5 وقتہ نمازی بننا چاہیے اور ہو سکے تو تہجد کا پابند ضرور بننا چاہیے۔ تیسرا ہے ذکر اور تلاوت قرآن۔ اللہ کا ذکر اور قرآن کی تلاوت موت کے وقت کی تکلیف کو کم کرتے ہیں۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ سورہ رعد، یعنی اللہ کا ذکر سے دل کو سکون ملتا ہے، اور سورہ ملک پڑھنے سے قبر کے عذاب میں راحت ملتی ہے۔ اس کے علاوہ صدقہ اور خیرات کرنا بھی اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے، اور پریوار کے ممبرز کے ساتھ، دوستوں یا رشتہ داروں کے ساتھ اچھے اخلاق اور اچھے حقوق سے پیش آنا بھی اللہ کو راضی کرتے ہیں۔ موت کے وقت کی تکلیف کا ایک بڑا سبب ہوتا ہے دوسروں کے حقوق ادا نہ کرنا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اللہ کے حق معاف ہو سکتے ہیں، لیکن بندے کے حق اسی وقت معاف ہوتے ہیں جب وہ انسان معاف کرے۔ اسی لیے ہمیں اپنے اپنوں کے ساتھ اخلاق اور حقوق اچھے رکھنے چاہیے، اور ہمیں اپنے گھر والوں کے ساتھ، اسپیشلی پیرنٹس کے ساتھ بھی رویہ اچھا رکھنا چاہیے۔ گھر والوں کے ساتھ چھوٹی موٹی باتیں ہوتی رہتی ہے، لیکن انہی باتوں کو سلجھانا اور معافی مانگ لینا انسان کی روح کے لیے ضروری ہے۔ اپنے ماں باپ اور گھر والوں کے لیے دعا اور ان کی خدمت اللہ کے قرب کا سبب بنتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ جس نے اپنے ماں باپ کو خوش رکھا اس نے اللہ کو خوش رکھا۔ اگر ہم اپنی زندگی میں گھر والوں کی خدمت اور اہمیت دیں تو یہ عمل ہمارے لیے آخرت میں بھی مددگار ہوگا۔ موت ہر شخص کے لیے الگ ہوتی ہے۔ جو لوگ اللہ کے قریب ہیں ان کے لیے موت ایک رحمت اور سکون کا سفر ہے، لیکن جو لوگ گنہگار ہیں ان کے لیے موت کا وقت عذاب اور تکلیف سے بھرا ہوتا ہے۔ آج ہم 2 مثالیں لیں گے اور ان سے سمجھیں گے کہ موت دونوں کے لیے کیسے الگ الگ ہوتی ہے۔ ایک ولی اللہ کی اور ایک گنہگار شخص کی مثالیں لیں گے۔ پہلی، حضرت بلال رضی اللہ عنہ، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریبی صحابی تھے۔ ان کا موت کا واقعہ ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ اللہ کے نیک بندے موت کے وقت کیسے سکون اور خوشی محسوس کرتے ہیں۔ حضرت بلال اپنے آخری وقت میں بار بار کہہ رہے تھے، میں اپنے رب سے ملنے جا رہا ہوں، اور یہ سب سے بڑا سکون ہے۔ ان کے چہرے پر ایک عجیب سی روشنی تھی اور ان کا دل موت کے وقت بھی پرسکون تھا۔ وہ اپنے اللہ سے ملنے کے لیے بے چین تھے، کیونکہ ان کا پورا سفر اللہ کی رضا اور خوشی کے لیے تھا۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی مثال سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ اگر ہم اللہ کی رضا کے لیے جئیں اور ان کے حکم پر چلیں تو موت ایک سکون اور خوشی کا لمحہ ہوتا ہے۔ نیک عمل اور اللہ کے قرب کا سفر موت کی سختیوں کو ختم کر دیتا ہے۔ وہی ایک گنہگار انسان جو پوری زندگی گناہ اور برائیوں میں ڈوبا رہا، جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو فرشتوں نے اس کی روح کو عذاب کے ساتھ نکالا۔ جب فرشتوں نے اس کی روح نکالنی شروع کی تو اس کا دل دھڑک رہا تھا اور اس کے چہرے پر ڈر اور گھبراہٹ تھی۔ اس نے کہا، مجھے واپس بھیج دو، میں توبہ کر لوں گا، لیکن اس کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ فرشتوں نے کہا، اب وقت نکل چکا ہے، تمہیں دنیا میں جو موقع دیا گیا تھا اسے تم نے ضائع کر دیا۔ فرشتوں نے اس کی روح کو عظیم تکلیف کے ساتھ نکالا، اور اس کا انجام عجیب تھا۔ جو لوگ دنیا میں اپنے گناہ کافی نہیں کرتے، توبہ اور استغفار نہیں کرتے، ان کے لیے موت عذاب اور تکلیف بن جاتی ہے۔ یہ واقعہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ موت کا وقت کسی کو پتہ نہیں ہوتا، اسی لیے ہمیشہ اپنی زندگی کو سدھارنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ان دونوں کے بیچ کے ڈفرینس کو سمجھے تو نیک لوگوں کی موت میں روح آسانی سے نکلتی ہے، چہرے پر سکون اور روشنی ہوتی ہے، فرشتے ان کا انتظار خوشی کے ساتھ کرتے ہیں، تو وہی گنہگار کی موت روح کو عذاب کے ساتھ نکالا جاتا ہے، چہرے پر ڈر اور گھبراہٹ ہوتی ہے، فرشتے سختی کے ساتھ روح کو لیتے ہیں۔ دوستو، یہ دونوں واقعات ہمیں یہ کلیئر میسج کرتے ہیں، اگر ہم اپنی زندگی اللہ کے حکم کے مطابق گزاریں تو موت ایک رحمت بن جاتی ہے، لیکن اگر ہم دنیا کی برائیوں میں الجھ جائیں تو موت عذاب کا سفر بن جاتی ہے۔ آج ہی اپنے اعمال کا حساب لے، توبہ کرے اور اللہ کے قرب کے راستے پر چلنے کی کوشش کرے۔ اللہ ہم سب کے لیے موت کا سفر آسان کرے، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔